आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज मेरे पास बहुत बड़ी खबर है पंजाब के हवाले से। पंजाब में एक बहुत ही अहम गैर मामूली इजलास हुआ है। इसमें बड़े ही अहम तरीन शख्सियात शरीक हुई हैं। इस इजलास में क्या फैसले हुए हैं, इस इजलास का मकसद क्या था और ये इजलास किस जगह हुआ, इसको होस्ट किसने किया, ये आज मैं आपको प्रोग्राम में बताऊंगा। और दूसरा मैं आपको अर्ज करूंगा कि ये अभी तक किसी सोशल मीडिया, किसी मेन स्ट्रीम मीडिया पे हाईलाइट नहीं हुआ, इसको इंतहाई खुफिया रखा गया। नाज़रीन मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबा लें। नाज़रीन आज से 3 रोज कबल ईवान वजीर आला में वजीर आला के अहकामात मौसूल होते हैं प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू सीएम को। वो स्टाफ को बताते हैं कि एक अहम इजलास मुनक्किद किया जा रहा है, इस इजलास की आप तैयारी कर लें, इसके पार्टिसिपेंट्स इतने होंगे और इसमें ये मेन्यू होगा और ये वेन्यू होगा। अब 1 घंटा दिया जाता है स्टाफ को और वो उसके अरेंजमेंट्स कर लेता है मुकम्मल। अब 10 बज गए, 11 बजे 10:30 से जो पार्टिसिपेंट्स हैं वो आना शुरू हो गए। 11 बजे तक तमाम पार्टिसिपेंट जो हैं वो अपनी अपनी चेयर्स पे, टेबल्स पर मौजूद थे। ये 8 क्लब में इजलास हुआ। इसके जो टॉप शुरका थे उनमें सैयद आसिम मुनीर साहब आर्मी चीफ, DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम साहब, DGC मेजर जनरल फैसल नसीर साहब, चीफ ऑफ जनरल स्टाफ सईद साहब, 5 कोर कमांडर्स जिनका ताल्लुक पंजाब से था, DG रेंजर्स, इसके अलावा कुछ इंटेलिजेंस के और इदारों के सरबराहान, इसके अलावा IG पंजाब और चीफ सेक्रेटरी पंजाब के अलावा वजीर आला ने इसको होस्ट किया। ये इजलास गैर मामूली क्यों था? मुझे जहां तक याद पड़ता है पंजाब की हिस्ट्री में इस प्रोफाइल का इजलास कभी नहीं हुआ। एपेक्स कमेटी की जो मीटिंग्स होती हैं उसमें भी मैक्सिमम DG रेंजर और कोर कमांडर लाहौर जो हैं या सेक्टर कमांडर ISI जो ब्रिगेडियर रैंक के होते हैं वो शरीक होते हैं या IB शरीक होती है। इस लेवल के टॉप अफसरान जो हैं, जो आर्मी चीफ और चीफ ऑफ जनरल स्टाफ, DGISI और ये लोग ये पंजाब के लेवल पर शरीक नहीं होते। जिस तरह कि आपको पता है कि अभी वजीर आजम सेक्रेटेरिएट में एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ तो उसमें भी ये इतने पार्टिसिपेंट शरीक नहीं हुए जितने ये पंजाब में हुए। अच्छा, तो अब आते हैं एजेंडे की तरफ। इसमें पंजाब को दहशतगर्दी से फूल प्रूफ बनाने के इकदामात पर गौर किया गया, पंजाब में स्मगलिंग की रोकथाम पर गौर किया गया, मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के हवाले से गौर किया गया और पंजाब में शरपसंद अनासिर को कानूनी कार्रवाई करने पर तबादला ख्याल किया गया। इस इजलास में चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद जमान और डॉक्टर उस्मान अनवर IG पंजाब भी मौजूद थे। और इस इजलास में आपको पता है सानिया जड़ावाला जो है जिसमें 7 चर्च जो हैं वो जला दिए गए थे, उस हवाले से भी, उस केस के हवाले से, उसकी तफसीली रिपोर्ट के हवाले से भी तबादला ख्याल किया गया। और इस इजलास में ये बात तय की गई किसी को भी कानून हाथ में लेने की इजाजत नहीं दी जाएगी, जिसकी किस नंबर 2 इस्लामाबाद में आपने देखी, जिसमें उन्होंने कहा है कि गैर कानूनी तारकीन वतन जो हैं वो 1 नवंबर तक मुल्क छोड़ दें और अपना कारोबार जो है वो लेके इधर से चले जाएं, वरना उनकी गिरफ्तारियां होंगी, कारोबार जब्त हो जाएंगे और उन्हें मुल्क बदर कर दिया जाएगा। इसी तरह और दूसरी शिक जो आपने सुनी वो ये कि किसी सियासी जमात, किसी मजहबी जमात और किसी ऐसे गिरोह को पनपने नहीं दिया जाएगा जो मतलब मुसल्ला जत्थों का किरदार अदा करे। इसकी वजह यह है कि बैनुल अक़वामी तौर पे पाकिस्तान पर इंतहाई प्रेशर आ रहा है। उसके हवाले से एक तो ये जो चर्च जलाए गए इसके हवाले से बहुत प्रेशर आ रहा है पाकिस्तान पे, और पाकिस्तान से ये पूछा जा रहा है कि पाकिस्तान में अक़लीतों को तहफ़्फ़ुज़ हासिल क्यों नहीं है। अक़लीतों के हकूक के हवाले से पाकिस्तान इस वक्त कटहरे में खड़ा है
اور جواب دہ ہے. اور جواب دہ ہونا ظاہری بات ہے کہ ہم جمہوری ملک ہیں اور اسلامی ملک ہیں, اور اسلام میں اس چیز کی آپ کو پتہ ہے کہ بالکل پوچھ گچھ ہے. غیر جو اقلیت ہے اس کے حقوق کو اگر پامال کیا جائے تو اس کی پوچھ گچھ ہے, اور پوچھ گچھ اور اخلاقی طور پہ بھی ہم ان کے کٹہرے میں کھڑے ہونے کے پابند ہیں, اور قانونی طور پہ بھی. اور ویسے بھی آپ کو پتا ہے کہ اگر آپ دنیاوی طور پہ دیکھیں تو میرے خیال میں تو اس بات کا جواب دہ ہونا پڑے گا. اس پہ تفصیلی غور کیا گیا, اور اس میں یہ بات سامنے آئی کہ ٹی ایل پی کے حوالے سے کہ وہ اقلیتوں کے حوالے سے جو اقدامات کر رہی ہے ان کو ان اقدامات کرنے سے روکا جائے. آئی جی پنجاب کے حوالے سے چیف آف آرمی سٹاف سید عاصم منیر نے ان کی کافی کام کی تعریف کی, اور ان کا یہ بتایا, ان کو یہ کہا کہ 9 مئی میں ملوث, ثانیہ 9 مئی میں ملوث جو افراد تھے, جرائم پیشہ افراد تھے جنہوں نے یہ بھیانک جرم کیا تھا, ان کے حوالے سے قانونی چارہ جوئی جو ہے وہ بڑی خوشکن ہے, اور ان کو تھرو پراپر چینل جو ہے ان کی گرفتاریاں قانون کے مطابق کی گئی. اس کے لیے میں پولیس کے کردار کی بہت تعریف کرتا ہوں. آئی جی پنجاب آپ کو میں مبارکباد دیتا ہوں کہ پنجاب کی پولیس بہت اچھا کام کر رہی ہے. آئی جی پنجاب اس پہ مسکرائے اور انہوں نے اس پہ کہا جنرل عاصم منیر سے کہ اگر کوئی اور جماعت بھی ایسا قانون ہاتھ میں لے گی تو کیا آپ کی طرف سے پرمیشن ہے کہ اس کے خلاف کاروائی کی جا سکے. تو آرمی چیف نے کہا کہ کسی جماعت, کسی سیاسی پارٹی, کسی مسلح جتھے کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. اب آ جاتے ہیں چیف سیکرٹری زاہد زمان صاحب کی طرف. زاہد زمان صاحب جو ہیں وہ چائنا میں حال ہی میں وزیر اعلیٰ کے ساتھ دورہ کر کے آئے تھے. انہوں نے سرمایہ کاروں کو اس بات پہ کنونس کیا تھا کہ وہ پاکستان میں آ کے سرمایہ کاری کریں. انہوں نے صرف پنجاب کی بات نہیں کی تھی, انہوں نے کہا پاکستان میں آ کے سرمایہ کاری کریں. اس جو سرمایہ کاری کے حوالے سے کاروباری حضرات کو دعوت دینا اور مختلف پروجیکٹس کی بریفنگ دینا اور ایک مطلب ان سے لائزون پیدا کرنا, ان کو کمفرٹ لیول فراہم کرنے کے حوالے سے جو زاہد زمان صاحب نے کام کیا اس پہ بھی آرمی چیف نے ان کی تعریف کی ہے. اور آنے والے وقت میں انہوں نے کہا ہے کہ پنجاب کی بیوروکریسی اور پنجاب کی پولیس جس طریقے سے کام کر رہی ہے اس طریقے سے تمام پولیس اور بیوروکریسی کو کام کرنا چاہیے تاکہ ہم اپنی معیشت کو بہتر کر سکیں, اپنے جرائم کو کنٹرول کر سکیں. تو یہ غیر معمولی اجلاس تھا جس کی میں نے آپ کو اطلاع دی. یہ 3 گھنٹے اجلاس جاری رہا. 3 گھنٹے میں مہمانوں کی توازہ جو ہے وہ چائے کافی اور 1 ڈش سے کی گئی, اور اس کے بعد مہمان جو ہیں وہ چلے گئے. اصل بات یہ ہے کہ اس اجلاس کو انتہائی خفیہ رکھا گیا, اور یہ اجلاس آج تک ابھی تک کسی بھی میڈیا پر رپورٹ نہیں ہوا. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. اپنے ہوسٹ فیصل ادریس بٹ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.